अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे मोहतरम नाजरीन, आज हम बात करेंगे नफ्सी शैतान के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, कभी आपने एक अजीब सा खौफ अपने अंदर महसूस किया है? ऐसा खौफ जिसे आप लफ्ज़ों में बयान ना कर सकें, जिसका ना कोई चेहरा हो ना आवाज़, मगर फिर भी वो आपके अंदर कहीं बैठा हो, आपकी सोचों को बदलता हुआ, आपके दिल पर किसी कमज़ोर लम्हे को कब्ज़ा करता हुआ। कभी आपने खुद को ये महसूस किया है कि जैसे कोई आपको गुनाह की तरफ धकेल रहा है, मगर धक्का बाहर से नहीं अंदर से आ रहा हो? कभी आपने सोचा, अगर शैतान बाहर है तो मेरे अंदर कौन है? वो कौन सी ताकत है जो इंसान के अपने घर में बैठकर अंदरूनी दरवाजे खोल देती है? कभी आपने दिल से पूछा है कि मैं वह काम क्यों कर लेती हूँ जो मेरा दिल जानता है कि गलत है? मैं वो गुनाह क्यों दोहराता हूँ जिन पर मैंने 1000 बार तौबा की थी? मैं क्यों टूट जाती हूँ? मैं क्यों बहक जाती हूँ? मैं क्यों डर जाती हूँ? आखिर कौन है जो मुझे मेरे अंदर से हरा देती है? मेरे अजीज़ों, आज हम इसी सवाल का जवाब तलाश करने आए हैं। क्या शैतान हमारे नफ्स को कंट्रोल करता है या हमारा नफ्स ही शैतान को हमारे करीब ले आता है? ये सवाल अगर सही दिल से पूछ लिया जाए तो पूरी ज़िंदगी बदल देता है। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, ज़िंदगी दरअसल 2 जंगों का मजमा है। एक जंग बाहर के दुश्मन के साथ शैतान और एक जंग अंदर के दुश्मन के साथ नफ्स। शैतान धक्का देता है लेकिन नफ्स दरवाज़ा खोल देता है। शैतान वसवसा डालता है लेकिन नफ्स उस वसवसे को जगह दे देता है। शैतान दावत देता है मगर गुनाह की महफिल में बैठने का फैसला हमारा नफ्स ही करता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन नफ्स लार तुम, बेशक नफ्स इंसान को बुराई का हुक्म देता है। यूसुफ 53। देखें, शैतान सिर्फ वसवसा डालता है लेकिन हुक्म कौन देता है? नफ्स। फैसला कौन करता है? नफ्स। गुनाह पर कदम कौन बढ़ाता है? नफ्स। ये वो हकीकत है जो ज़्यादातर लोग समझ नहीं पाते और सारी गलती शैतान पर डाल देते हैं, जबकि असल दुश्मन अंदर बैठा होता है। मेरे प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो निहायत अहम है और अगर आपने नफ्स को, शैतान की हकीकत को समझ जाएं तो आपकी तकदीर, आपकी इबादत, आपकी तौबा सब बदल सकती है। इसलिए डॉली खान इस्लामिक चैनल आपके लिए रूहानी सफ़र लेके आया है। अगर आप नए हैं तो डॉली खान इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हाँ, इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करें। भाई बहन दोस्त, जो भी आपके प्यारे अजीज़ दोस्त हैं, उन सब के साथ इस वीडियो को शेयर करें। आपके एक शेयर से आप लाखों नेकियां कमा सकते हैं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ये सफ़र जवानों में नहीं दिलों में भी जारी रहे। मेरे अजीज़ों, शैतान और नफ्स का ताल्लुक़ अजीब है। शैतान सिर्फ दावत देता है मगर वह सिर्फ उस दरवाजे पर दस्तक देता है जो पहले से अंदर से कमज़ोर हो। कभी आपने देखा है कि कुछ लोग बहुत बड़े गुनाहों से बच जाते हैं और कुछ लोग बहुत छोटे गुनाहों में भी गिर जाते हैं। फ़र्क कहाँ से है? शैतान एक ही है, वसवसे एक जैसे हैं, लेकिन नफ्स की कैफियत बदलती रहती है और वही कैफियत ये फैसला करती है कि शैतान का वार दिल पर लगेगा या टूट कर बिखर जाएगा। क्या शैतान हमारे नफ्स को कंट्रोल करता है? असल हकीकत क्या है? मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इंसान के अंदर 3 दरवाजे होते हैं। दिल का दरवाज़ा, दिमाग का दरवाज़ा और नफ्स का दरवाज़ा। शैतान को दिल पर कब्जा करने के लिए सबसे पहले नफ्स के दरवाजे से गुजरना पड़ता है। अगर नफ्स जाग रहा हो, पाक हो, अल्लाह की याद से रोशन हो तो शैतान लाख कोशिश करे दिल तक नहीं पहुंच सकता। इसलिए औलिया कहते हैं, शैतान उस दिल में दाखिल नहीं हो सकता जिसका मालिक बेदार हो। लेकिन अगर नफ्स सोया हो, गफलत में हो, ख्वाहिशात की धूल से ढक गया हो तो शैतान सिर्फ एक वसवसा डालता है और नफ्स खुद सारा रास्ता बना देता है।
قرآن ہمیں ایک حیرانک حقیقت بتاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا كَانَ عَلَيْكُمْ سُلْطَانٌ إِلَّا أَنْ أَتَّوْا فَاسْتَجَبْتُمْ لِي ابراہیم 22۔ شیطان قیامت کے دن کہے گا مجھے تم پر کوئی طاقت نہیں تھی، میں نے تو صرف تمہیں دعوت دی تھی، تم خود مان کر میرے پیچھے چل پڑے۔ میرے بھائیوں، آیت بہت واضح ہے۔ شیطان حکم نہیں دیتا، شیطان کنٹرول نہیں کرتا، شیطان زنجیر میں نہیں باندھتا، بس دعوت دیتا ہے۔ اور جب انسان اندر سے کمزور ہو تو وہ دعوت دل کو بھا جاتی ہے۔ نفس اور شیطان خفیہ دوستی۔ آپ یہ حقیقت کبھی نہ بھولیں، شیطان کا مقصد انسان کو گرا دینا ہے، لیکن نفس کا مقصد انسان کو خوش کرنا ہے، چاہے وہ خوشی گناہ سے ملے۔ شیطان کہتا ہے یہ کام کر لو، اللہ بہت غفور ہے۔ نفس کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے کر لو۔ شیطان کہتا ہے ایک چھوٹا سا گناہ ہے، نفس کہتا ہے بس ایک بار پھر نہیں ہوگا۔ شیطان آنکھ سے دھوکہ دکھاتا ہے، نفس دل سے اجازت دیتا ہے، اور جب یہ دو مل جائیں تو انسان کا دل کمزور ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے دشمن کو رسول کریم رحمت عالم سیدہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا محمد و آلہ وہی وسلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑا دشمن تمہارا اپنا نفس ہے، جو تمہارے دو پہلوؤں کے درمیان ہے۔ حدیث بھی کی کیا مطلب؟ شیطان باہر ہے اور نفس اندر کا دشمن ہے۔ باہر کے دشمن سے بچنا آسان ہے، لیکن اندر کے دشمن سے جنگ بہت مشکل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اولیاء نے فرمایا کہ جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ ایک روحانی مثال جو دل کھول دیتی ہے۔ فرض کریں آپ کے گھر کے باہر ایک چور کھڑا ہے، وہ دروازہ توڑ نہیں سکتا، صرف دستک دے سکتا ہے، لیکن اگر آپ کے گھر کا کوئی فرد اندر سے دروازہ کھول دے تو چور بآسانی اندر آ جاتا ہے۔ میرے عزیزو، یہ چور شیطان ہے اور دروازہ اندر سے کھولنے والا نفس ہے۔ اگر نفس مضبوط ہو تو دروازہ بند رہتا ہے، اگر نفس کمزور ہو تو شیطان کا راہ آسان ہو جاتا ہے۔ شیطان صرف وہاں کامیاب ہوتا ہے جہاں نفس کمزور ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان عبادی کا السلطان، میرے بندوں پر تیرا کوئی اختیار نہیں۔ یہ اعلان ہے کہ شیطان کا زور نہ دعا پر ہے، نہ قرآن پر ہے، نہ فرمانبردار دل پر ہے، نہ سچے ایمان پر ہے۔ شیطان صرف کمزور نفس پر وار کرتا ہے۔ اگر دل اللہ کے ذکر سے روشن ہو تو شیطان کا وار واپس پلٹ جاتا ہے، اگر دل غفلت میں ہو تو شیطان کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس لیے فرمایا گیا ہے کہ دل اللہ کے ذکر کا محتاج ہے، ورنہ نفس اس کو اندھیرے میں لے جاتا ہے۔ انسان کے اندر کی جنگ، میرے بھائیوں، دنیا کی سب سے بڑی جنگ نہ ملکوں کی ہے، نہ سرحدوں کی ہے، نہ دنیاوی طاقتوں کی ہے۔ اصل جنگ انسان کی اپنے اندر ہے۔ ایک طرف نور ہے، اللہ کی طرف جانے والی روشنی، ایک طرف دھواں ہے، خواہشات کا اندھیرا۔ ایک طرف رحمت ہے، ایک طرف وسوسہ، ایک طرف ایمان ہے، ایک طرف نفس۔ جس طرح انسان جھک جائے وہیں اس کی تقدیر بن جاتی ہے۔ یہ جنگ ہر انسان کے اندر روزانہ ہوتی ہے۔ کبھی آپ نماز پڑھنے کا ارادہ کرتے ہیں، دل کہتا ہے چل اٹھ، نفس کہتا ہے 5 منٹ بعد، پھر 10 منٹ بعد، پھر دل ٹوٹ جاتا ہے ابھی گناہ سامنے آئے۔ دل کہتا ہے اللہ دیکھ رہا ہے، نفس کہتا ہے بس ایک بار، پھر انسان ہار جاتا ہے۔ شیطان نے صرف تصویر دکھائی، گناہ پر قدم نفس نے بڑھائی۔ کیا شیطان ہمارے نفس کو کنٹرول کرتا ہے؟ اصل حقیقت کیا ہے؟ میرے پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اب سوال یہ ہے کہ اگر شیطان حکم نہیں دیتا اور نفس ہی سوال دروازہ ہے تو پھر انسان گناہ سے بچ کیوں نہیں پاتا؟ آخر وہ کون سی طاقت ہے جو انسان کو بار بار پھسلا دیتی ہے؟ کیوں انسان ایک ہی غلطی روز دہراتا ہے؟ کیوں انسان گناہ کے بعد
रो भी लेता है, तौबा भी कर लेता है, लेकिन फिर भी वही वसवसा, वही ख्वाहिशात, वही कमज़ोरी, वही खिंचलाती है। इसका जवाब जान ले तो पूरी ज़िंदगी बदल जाती है। नफ्स शैतान को कैसे अपने मुसल्लत करता है। मेरे अजीज़ों, शैतान इंसान के पास उस वक्त आता है जब वह अपने नफ्स में 3 कमज़ोरियाँ पैदा कर लेता है। नंबर 1, ख्वाहिश का दरवाज़ा खोल दे। जब इंसान अपनी ख्वाहिश को हुकूमत बना ले, शैतान के लिए रास्ता बन जाता है। नंबर 2, गफलत इख्तियार करे। गफलत वो जहर है जो नफ्स को शैतान का गुलाम बना देता है। नंबर 3, जिक्र छोड़ दे। दिल अल्लाह के जिक्र से खाली हो जाए तो शैतान उसको अपना घर बना लेता है। इसलिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद व आला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान के दिल पर जंग लग जाता है और उसका जंग अल्लाह के जिक्र से साफ होता है। जब दिल का जंग ना साफ हो तो शैतान अपना अक्स उसमें छोड़ देता है। शैतान और नफ्स का 7 खुफिया हमले, ये साल हमले इंसान की पूरी ज़िंदगी बदल देते हैं। नंबर 1, पहला हमला वसवसा, तस्वीर दिखाना, ख्याल डालना, बस इतना ही इख्तियार है शैतान का। नंबर 2, दूसरा हमला ख्वाहिश जगाना, ये नफ्सियाती दरवाज़ा है। ये नफ्स उस वसवसे को मज़ा बनाकर दिखाता है। नंबर 3, तीसरा हमला जवाब बना देना। शैतान कहता है ये गलत नहीं, नफ्स कहता है सब करते हैं। नंबर 4, चौथा हमला आज नहीं तो कल, टाइम लौट, ये नफ्स का खतरनाक खेल है। नंबर 5, पांचवा हमला गुनाह को हल्का कर देना, ये कोई बड़ा मसला नहीं है। नंबर 6, छठा हमला तौबा से रोकना, तुम बहुत गुनाहगार हो, अल्लाह तुम्हें माफ़ नहीं करेगा, ये सबसे बड़ा धोखा है। नंबर 7, सातवां हमला मायूसी, जब इंसान मायूस हो जाए तो शैतान का कब्ज़ा मुकम्मल हो जाता है। नबी करीम रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो फरमान जिसने दिल संभाल जाता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना मोहम्मद व आला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान तुम्हारे जिस्म में खून मनित दौड़ाता है, लेकिन ईमान वाला दिल उसको अपने अंदर रोक लेता है। मतलब शैतान हर जगह पहुंच सकता है मगर ईमान वाले दिल में दाखिल नहीं हो सकता जब तक कि नफ्स उसको इजाज़त ना दे। ईमान वाला दिल कहता है रुक जा, नफ्स कहता है कर ले। अगर दिल अल्लाह के करीब हो तो शैतान का वार टूट जाता है, अगर दिल गफिल हो तो शैतान का वार उतर जाता है। नफ्स और शैतान की जंग में इंसान कैसे जीतता है? मेरे भाइयों, इस जंग का सिर्फ एक उसूल है, जिसको दिल खुल जाए शैतान उसका मालिक बन जाता है, जिसका दिल बंद हो जाए अल्लाह उसका मुहाफिज बन जाता है। दिल का दरवाज़ा बंद कैसे होता है? नंबर 1, अल्लाह के ज़िक्र से। नंबर 2, कुरान की तिलावत से। नंबर 3, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ने से। नंबर 4, गुनाहों की हिफाजत से। नंबर 5, रात की तन्हाई में तौबा से। ये 5 चीज़ें नफ्स के दरवाजे पर ताले लगा देती हैं और वो ताला ऐसा है जिसे शैतान क़यामत तक नहीं खोल सकता। एक दर्द भरी मिसाल जो दिल बदल देती है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं, गुनाह वह बोझ नहीं जो तुम्हारे कंधों पर होता है, गुनाह वह बोझ है जो तुम्हारे दिल पर रखा जाता है और दिल तब दर्द करता है जब अल्लाह उसे छोड़ देता है। मेरे भाई, कभी दिल से पूछ के देखो, जो शख्स गुनाह करके खुश हो जाता है वो हकीकत में ज़िंदा नहीं रहता, वो अंदर से मर चुका होता है। लेकिन जिसे गुनाह के बाद रोना आए, दिल टूट जाए, सीना भारी हो जाए, वह खुश नसीब है क्योंकि अल्लाह उसके साथ है। अब आता है असल जवाब, क्या शैतान हमारे नफ्स को कंट्रोल करता है? जवाब नहीं। जब तक इंसान खुद ना चाहे शैतान सिर्फ वसवसा डाल सकता है, नफ्स फ़कत झुका सकता है, लेकिन फ़ैसला इंसान खुद करता है। अल्लाह फरमाते हैं, इन्ना अलका सुल्तान इला मन तबा काल गाविन अला हिज्र 42। शैतान
تیرا اختیار صرف ان پر ہے جو خود تیرے پیچھے چل پڑیں، اور یہی زندگی کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ روحانی علاج، نفس اور شیطان سے نجات کا راستہ، یہ 3 عمل اگر دل میں اتر جائیں تو انسان کبھی بھی شکست نہیں کھاتا۔ نمبر 1، ذکر قلب، اللہ اللہ، آہستہ آہستہ، یہ دل کے دروازے پر حفاظتی دیوار ہے۔ نمبر 2، درست صرف دن میں کم سے کم 100 مرتبہ، اللہم صلی علی محمد کما صلیت و علی علی ابراہیم و علی، یہ نفس کو پاک کرتا ہے، درست شریف یہ نفس کو پاک کرتا ہے۔ نمبر 3، سجدہ ندامت، رات کی تنہائی میں سجدہ کر کے کہا دو، یا اللہ میں کمزور ہوں مگر تیرا ہوں۔ یہ سجدہ انسان کو شیطان سے بچا لیتا ہے، وہ لمحہ جو دل بدل دیتا ہے۔ میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، جان لو انسان کبھی بھی ایک وار میں نہیں ہارتا، وہ تب تک ہارتا ہے جب وہ لڑنا چھوڑ دیتا ہے۔ شیطان بس ایک دھوکہ ہے، نفس ایک آزمائش ہے، اور اللہ کی رحمت ہر چیز سے بڑی ہے۔ اگر تم ٹوٹ کر توبہ کرو، اللہ تمہیں وہ مقام دیتا ہے جو فرشتوں کو بھی نہ ملا۔ دنیا میں کوئی جنگ اتنی مشکل نہیں جتنی انسان کی اپنے اندر کی جنگ، لیکن یہ جنگ اللہ کے ساتھ جیتنا بہت آسان ہے۔ میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، اگر آج کی ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو، اگر ایک لمحے کے لیے بھی آپ کو اپنے رب کے قریب کر دیا ہو تو اسے ضائع نہ ہونے دیں۔ اللہ سے جڑیں، اس سفر کو جاری رکھیں، اور ڈولی خان اسلامی ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ چینل پر بنے رہیں، تاکہ اگر آپ نئے ہیں تو ڈولی خان اسلامی چینل دوسروں کو بھی علم حاصل ہو، دوسروں کو بھی فائدہ حاصل ہو۔ اگر آپ کے شیئر سے کسی کو سکون ملتا ہے تاکہ وہ اللہ کی راہ میں جاتا ہے، اور مجھے اس کا ثواب یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور آج کی ڈولی خان اسلامک چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارا یہ سفر ذکر جاری رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپنا خیال رکھیں اور اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔